बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, 4 जनवरी है और दिन है बुध का। मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि गुज़िश्ता 8 माह के अंदर 2 ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसमें शरीफ खानदान का बचना नामुमकिन था, यानी ये हो ही नहीं सकता था। ये नामुमकिन बात थी कि इन 2 वाक़यात के अंदर शरीफ खानदान बच जाए। हर सूरत में गिरफ्तारियां होनी थी, हर सूरत में जेलों में जाना था, हर सूरत में मुकदमात का सामना करना था। ये 2 वाक़यात पिछले 8 माह के दौरान ऐसे हुए हैं जिसमें शरीफ खानदान और शहबाज शरीफ की हुकूमत के जो करता धरता है, जो शहबाज शरीफ की हुकूमत के अहम लोग हैं, उनको गिरफ्तार होना था। उनमें पहला वाकया था इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला। जब इमरान खान लाहौर से इस्लामाबाद जा रहे थे, वजीराबाद में इमरान खान को बाकायदा तौर पर जान से मारने की कोशिश की गई। पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के लीडर को बाकायदा तौर पर मारने की कोशिश की गई। और दूसरा वाकया था पाकिस्तान के सबसे जबरदस्त जर्नलिस्ट अरशद शरीफ साहब की शहादत का। ये 2 वाकयात पिछले 8 माह में शहबाज शरीफ की हुकूमत के अंदर ऐसे हुए हैं जिसमें शरीफ खानदान के अहम लोगों ने हर सूरत गिरफ्तार होना था। और गुज़िश्ता 14 घंटों के अंदर इन दोनों केसेस को लेकर कुछ तहलका खेज डेवलपमेंट्स हुई हैं। कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिसने ना सिर्फ बरतानिया में बल्कि पाकिस्तान के अंदर मुक्तदर इदारों में और शहबाज शरीफ की हुकूमत के अंदर खलबली मचा दी है। क्यों अचानक नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ ने लंदन से पाकिस्तान वापस आने का प्लान मंसूख किया? कल रात को बरतानवी इदारों ने किन किन लोगों के नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाले, जो बरतानिया की एग्जिट कंट्रोल लिस्ट है, जिसको पीएनसी कहा जाता है। किन किन लोगों की गिरफ्तारी के अहकामात हुए, रात गए, किन लोगों की गिरफ्तारियां हुई। कुछ बड़ी एक्सक्लूसिव और तहलका खेज इंफॉर्मेशन है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। मामला ये है कि 2 वाकयात के अंदर शरीफ खानदान के अहम लोगों ने फंसना था जब से लंदन से कुछ तहलका खेज इंकशाफात हुए। आपको याद होगा तस्नीम हैदर, एक शख्स जो खुद को मुस्लिम लीग नून का तर्जुमान कहता था, उसने जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बरतानिया में की थी, उसके बाद इस बात पर मुहर लग गई थी कि शरीफ खानदान के जो अहम लोग लंदन में मौजूद हैं, यानी नवाज शरीफ, मरियम नवाज शरीफ, इसहाक डार, उस टाइम राना सनाउल्लाह वहां पर मौजूद थे, इन लोगों को हर सूरत में गिरफ्तार होना था। इन लोगों को हर सूरत में बरतानवी अदालत ने, बरतानवी पुलिस ने, बरतानवी इदारों ने हर सूरत में कटहरे में खड़ा करना था। और इस हवाले से जो डेवलपमेंट हुई है वो कोई सोच भी नहीं सकता। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तो शायद ये कानून से बच जाए, पाकिस्तान के अंदर तो शायद ये कानून को अपनी मर्जी के मुताबिक चला ले, लेकिन बरतानिया में ये ऐसा नहीं कर सकते थे। इसी हवाले से गुज़िश्ता 12 घंटों के अंदर होने वाली अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट ने बहुत तहलका मचाया है। मैं पहले चाहता हूं आप एक ट्वीट देखें, उस ट्वीट के बाद मैं आपको बताऊंगा कि बरतानवी इदारों ने किन किन लोगों के नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाले। अचानक नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ का वतन वापसी का प्लान क्यों मनसूख हुआ? 21 जनवरी की टिकटें बुक हो चुकी थी, अब नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ पाकिस्तान क्यों नहीं आ रहे? क्यों मुकदमात बनने जा रहे हैं इन तमाम लोगों के खिलाफ बरतानिया में? मेजर आदिल राजा हम सब जानते हैं पाकिस्तान से भागे हुए हैं, पाकिस्तान से गए हुए हैं उस टाइम जब ये रजीम चेंज ऑपरेशन चल रहा था। आप इनका ट्वीट देखें, उसके बाद मैं आपको इस ट्वीट की इनसाइड इंफॉर्मेशन भी आपको कोई दूंगा। ट्वीट कह रहा है, जराए का दावा है कि मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ पर अरशद शरीफ शहीद के कत्ल और इमरान खान पर कातलाना हमले के इल्जामात की वजह से बरतानिया की एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पीएनसी में नाम डाल दिया गया है। इनकी जल्द गिरफ्तारी और तहकीकात मुतवक्का हैं। ये मेजर रिटायर्ड आदिल राजा साहब जो खुद इन दिनों में बरतानिया में मौजूद हैं, गुज़िश्ता तकरीबन 8-9 माह से, जब से शहबाज शरीफ की पाकिस्तान में हुकूमत आई है, तब से ये वहां पर जा चुके हैं और बड़े बाखबर आदमी समझे जाते हैं। गो कि आप इनके नजरियात से, इनकी राय से इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन जो ये खबर दे रहा है बंदा, जो बरतानिया में बैठकर ये खबर दे रहा है, वो खबर के अंदर जान जरूर है कि बरतानवी जो इदारे हैं उन्होंने नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ की गिरफ्तारी की जल्द जो है वो जल्द जो गिरफ्तारी है उसको वो मुतवक्का है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है
کہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ کے اندر نام آ چکا ہے مریم نواز شریف اور نواز شریف کا۔ اس خبر کی حقیقت اس حوالے سے بھی نظر آتی ہے چونکہ نواز شریف اور مریم نواز شریف نے وطن واپس آنا تھا 21 جنوری کو، یہاں پر سب کچھ طے ہو چکا تھا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملہ طے ہو چکے تھے، نئی اسٹیبلشمنٹ کی جو قیادت ہے انہوں نے بھی اپروول دے دی تھی، باقاعدہ طور پر اپروول ہو چکی تھی جنرل عاصم منیر صاحب کو جو عہدے پر تعینات کیا گیا آرمی چیف کے عہدے کے اوپر۔ کہا جاتا ہے، باخبر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب عاصم منیر صاحب کی تعیناتی ہو رہی تھی تو نواز شریف نے یہ بڑی عام شرط رکھی تھی کہ میں وطن واپس آؤں گا، میرے کیسز ختم کروائے جائیں۔ آپ نے دیکھا اسحاق ڈار صاحب واپس آئے، آپ نے دیکھا مریم نواز شریف بڑی آرام سے وطن سے وہاں پہ لندن چلی گئی، سلمان شہباز صاحب واپس آئے، یعنی یہ سارا ماحول نواز شریف کے لیے کریٹ ہو رہا تھا۔ اب اچانک نواز شریف نے پاکستان آنے سے انکار کر دیا، ان کا واپسی کا سارا پلان جو تھا وہ ہو چکا ہے منسوخ۔ اس حوالے سے برطانیہ کے جو کچھ باخبر صحافی ہیں، ادر دین یہ چونکہ میجر عادل راجہ کوئی صحافی تو نہیں ہے لیکن پھر بھی ان کی جو گزشتہ 8-9 مہینوں کی خبریں اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو تقریباً 99% ان کی خبریں درست لگتی ہیں۔ آپ کو پتہ لگتا ہے کہ یار یہ بندہ خبر ٹھیک دے رہا ہے، کیونکہ یہ خود برطانیہ میں بیٹھا ہوا ہے، خود یہ چیز وہاں پر اداروں کے ساتھ رابطے میں ہے، خود وہاں پر کئی باخبر لوگوں کے ساتھ یہ انفارمیشن شیئرنگ کرتا ہے، اس وجہ سے اس کے پاس یہ خبر پہنچ سکتی ہے۔ اب یہ خبر دے رہا ہے کہ نواز شریف اور مریم نواز شریف لندن میں گرفتار ہو سکتی ہے عمران خان اور ارشد شریف شہید کے قتل کے الزام میں۔ مجھے ایک بات کی بالکل اس ٹویٹ کے اندر اوتھینٹسٹی نظر آتی ہے، چونکہ جو تسنیم حیدر تھے جنہوں نے برطانیہ میں ایک پریس کانفرنس کی اور خود کو نون لیگ کا برطانیہ کا ترجمان کا، اس شخص نے جو الزامات لگائے تھے اس الزامات کے بعد برطانوی اداروں نے تحقیقات شروع کی تھی۔ اب لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ جناب ارشد شریف صاحب کی شہادت ہوئی کینیا کے اندر، عمران خان کے اوپر حملہ ہوا وزیر آباد میں، تو برطانیہ کے اندر کارروائی کیوں ہوگی؟ جو تسنیم حیدر کے الزامات تھے وہ یہ تھے کہ برطانوی سرزمین کو استعمال کیا گیا، جو پلاننگ ابتدائی طور پر کی گئی تھی جس میں نواز شریف، مریم نواز شریف، اسحاق ڈار، رانا ثناء اللہ، شہباز شریف، یہ تمام لوگ موجود تھے تسنیم حیدر کے مطابق، وہ برطانیہ کے اندر ہوئی تھی، وہ برطانیہ کے اندر پلاننگ ہوئی تھی کہ عمران خان کے اوپر حملہ کرنا ہے اور ارشد شریف صاحب کو شہید کرنا ہے۔ اس بنیاد کے اوپر، اس الزامات کے جو ابتدائی معاملات تھے اس کے اوپر ان لوگوں کی گرفتاریاں ہو سکتی ہیں۔ اور ایک خبر یہ بھی گردش کر رہی ہے کہ آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں نواز شریف اور مریم نواز شریف لندن سے شاید یورپ چلے جائیں جہاں پر وہ کم از کم اپنی گرفتاری سے بچ سکے، چونکہ اگر ایسا ہوتا ہے واقعی میں وہ یورپ منتقل ہو جاتے ہیں، پاکستان نہیں آ سکتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عادل راجہ کی خبر 100% درست ہے، کہیں نہ کہیں یہ معاملہ چل رہے ہیں کہ ان دو کیسز کے اندر ان تمام لوگوں کی گرفتاریاں ہونے جا رہی ہیں۔ ایک لمحے کے لیے یہ بھی مان لیں کہ برطانیہ کے اندر بھی ان لوگوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی، تب بھی مجھے اس بات کا یقین ہے کہ جس دن شہباز شریف کی حکومت گھر جائے گی، جس دن شریف خاندان کی حکومت، یہ جو رجیم چینج آپریشن کے بعد بنوائی گئی ہے، یہ ختم ہوگی، تو بھی ان دونوں کیسز کا سامنا شہباز شریف کی حکومت، ان کے اہم لوگ جس میں رانا ثناء اللہ ہے، جس میں اہم اور کرتا دھرتا ہے، ان کو ہر صورت میں ان معاملات کے اندر سزا ہوگی، ان دونوں کیسز کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ دونوں چھوٹی باتیں نہیں تھی، ان دو کیسز جو ہے یہ شریف خاندان کے گلے کا پھندا بن کر رہیں گے، اور کتنے عرصے تک رہیں گے یہ دیکھنا باقی ہوگا۔ بہرحال اس حوالے سے کوئی لندن سے ڈیولپمنٹ ہوگی تو میں ضرور آپ کو بتاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔